बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ISP स्टूडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, आज की वीडियो में हम रूह के बारे में बात करेंगे। रूह की कितनी किस्में हैं, रूह किसके मतहत है, इंसानी रूह के पैदा होने के लिए खुदा ताला का कानून क्या है, क्या रूह एक जिस्म है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। कुरान करीम में बयान किया गया है, "ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे रूह के बारे में सवाल करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि रूह मेरे रब के अमर से है।" कुरान पाक की आयत में यह भी इरशाद हुआ कि इंसान नाकाबिल तज़किरा शय था, हमने इसके अंदर अपनी रूह डाल दी है, ये बोलता सुनता समझता महसूस करता इंसान बन गया। बात सीधी और साफ ये है कि इंसान गोश्त पोस्त और हड्डियों के ढांचे के एतबार से नाकाबिल तज़किरा शय है। इसके अंदर अल्लाह की फूंकी हुई रूह ने इसकी तमाम सलाहियतों और जिंदगी के तमाम अमाल और हरकत को मुबारक किया हुआ है। हम रोजमर्रा देखते हैं कि जब कोई मर जाता है तो इसका पूरा जिस्म मौजूद होने के बावजूद इसकी हरकत खत्म हो जाती है, यानी हरकत ताबे है रूह की। नाज़रीन, दर हकीकत रूह जिंदगी है और रूह के ऊपर ही तमाम अमाल और हरकत का इन्हसार है। रूह की हर हरकत में मिकदारें काम करती हैं और ये मुअय्यन मिकदारें इस्तेमाल करके रूह मुख्तलिफ हैसियतों और रंग और रूप में अपना तारफ पेश करती है। रूह जब इन मुअय्यन मकदारों के ताने बाने के साथ लिबास तैयार करती है, जिसको हम दरख्त कहते हैं, तो रूह हमें दरख्त की शक्ल में नजर आती है। और रूह जब वो मिकदारें पेश करती है तो बकरी में होती हैं, तो वो हमें बकरी नजर आती है। इस तरह जितनी नूहें और इन नूहों की शक्ल व सूरत हम देखते हैं, ये ऐसी नूह जो हमारी नजरों से पोशीदा है, वो रूह के लिबास की हर लम्हा बदलती हुई तस्वीरें हैं। रूह जब मला आला के लिबास में खुद को पेश करती है तो मला आला है। मलाए आला में गिरोह जिब्राईल अलैहिस्सलाम, मिकाईल अलैहिस्सलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम शामिल हैं। रूह ही की तख्लीक आमलान अर्श, मलाके समावी, मलाके अर्जी और ऐसे सियारे हैं जिनमें अरबों खरबों इंसान, जन्नात और दूसरी मखलूक आबाद हैं। नाज़रीन, रूह हमेशा पर्दे में रहती है और खुद को किसी न किसी लिबास या इजाब में जाहिर करती है। रूह के बारे में जितने तज़किरे मिलते हैं और जिन लोगों ने रूह की तारीफ बयान की है, उन्होंने रूह को किसी न किसी तरह शक्ल में बयान किया है। मसलन रोशनी, नूर वगैरह वगैरह। रोशनी भी एक शक्ल है और नूर की भी एक तारीफ है। रूह क्या है, इसकी मैयत क्या है, इसको वाज़ेह तौर पर बयान करने के लिए हमारे पास अल्फाज नहीं है। रूह जिस नूह का लिबास इख्तियार करती है, इस नूह को जिंदा रहने के लिए तमाम जरूरी हवास बख्शती है। ये हवास ही हैं जो अलग अलग मिकदार रखते हैं, जमान मकान का रूप धार कर हमारे सामने आ जाते हैं। हवास ज़ेली तहकीक है, यानी रूह की तख्लीक। इस तरह जैसे इंसान हवाई जहाज बनाता है तो कहा जाता है कि इंसान हवाई जहाज का खालिक है। हालांकि हवाई जहाज की तख्लीक में दर्जा बदर्जा तमाम तहरीकात मौजूद हैं जो रूह से इंसान को मुंतकिल होती हैं। जब कोई इंसान तख्लीकी मिकदारों से आज़ाद हो जाता है और इस हद तक आज़ाद हो जाता है कि रूह का बनाया हुआ लिबास या अपने लिए रूह के मुतय्यन करदा मीडियम की नफी जाती है, तो वो एक हद तक जितना अल्लाह ताला चाहते हैं रूह से वकूफ़ हासिल कर लेता है। और ये वकूफ़ इंसान को तमाम फासलों और तमाम हदबंदियों से गुजार कर देता है। इस दुनिया की तमाम चीज़ें जो कुछ हमारी आंखों के सामने या जिन चीज़ों को हम देख रहे हैं, बशमूल सूरज, चांद, सितारे, हम रूह की मार्फत देख रहे हैं। यानी रूह की इतलात या रूह का इल्म मुख्तलिफ शक्ल और सूरत और मुख्तलिफ लिबासों में नजर आता है। जिस तरह इंसान के अंदर रूह काम कर रही है, जिस तरह रूह ने इंसान को लिबास बनाकर खुद के सामने और दूसरी रूहों के सामने पेश किया है, इस तरह चांद और सूरज भी एक इल्म है जिसकी इतला मुतवातर और मुसलसल रूह हमें बहम पहुंचा रही है। एक अंधा आदमी जो चांद, सूरज और सितारों को नहीं देख सकता, मगर चांद की रोशनी, सितारों की ठंडक और सूरज की तपश से इसी तरह मुतासर होता है जैसे आंख रखने वाला कोई इंसान मुतासर होता है। बहुत ज्यादा सोचने की बात है कि अंधे को ये नजर नहीं आ रहा कि ये धूप है, लेकिन वो धूप की तपश महसूस करता है और इसे ये इल्म है कि ये धूप है। एक आदमी पानी को देखता है, इसने अभी पानी में हाथ नहीं डाला, इसका हाथ अभी भीगा भी नहीं। हाथ भीगने से दिमाग पर जो असरात मुरतब होते हैं, वो असरात भी मुरतब नहीं हुए, लेकिन वो पानी को देखकर पानी कह देता है। एक आदमी की आंखें बंद है, कोई शख्स इसके हाथ पर लोहे का टुकड़ा रख देता है। वो आदमी देख नहीं रहा कि इनके हाथ पर लोहा रखा हुआ है, लेकिन वो जानता है कि ये लोहे का टुकड़ा है। सवाल ये है कि पानी में हाथ भीगा है, को देखा नहीं, तो इसने ये कैसे कह दिया कि ये पानी है, ये लोहा है।
زبان سے ادا نہ ہونے کے باوجود محبت بری نظروں کے اثرات خوشکن ہوتے ہیں اور غضبناک نظریں ہراساں کر دیتی ہیں۔ گونگے بہرے آپس میں باتیں کرتے ہیں اور وہ ان اشاروں کو جو وہ الفاظ کی جگہ استعمال کرتے ہیں آپس میں اسی طرح سمجھتے ہیں جس طرح ہم کسی بات کو الفاظ میں کہتے اور سمجھتے ہیں۔ اب یہ ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ روح کے لیے الفاظ اس وقت اہمیت رکھتے ہیں جب وہ خیال کو الفاظ کے اندر بند کر کے اس کی ایک شکل و صورت بنا دے یا خیالات کو لباس پہنا دے۔ اگر وہ علم کو الفاظ کے جامع سے آزاد رکھے تب بھی ہم مفہوم سمجھنے پر اسی طرح قدرت رکھتے ہیں جس طرح لفظ اور آواز سن کر سمجھتے ہیں۔ ناظرین، انسانی روح کے پیدا ہونے کے لیے خدا تعالیٰ کا قانون قدرت یہ ہے کہ دو نطفوں کے ملنے کے بعد جب آہستہ آہستہ قالب تیار ہو جاتا ہے تو جیسے چند ادویہ کے ملنے سے اس مجموعہ میں ایک خاص مزاج پیدا ہو جاتی ہے جو ان دواؤں میں فرد فرد کے طور پر پیدا نہیں ہوتی، اسی طرح اس قالب میں جو خون اور دو نطفوں کا مجموعہ ہے ایک خاص جوہر پیدا ہو جاتا ہے اور وہ ایک فاسفرس کے رنگ میں ہوتا ہے اور جب تجلی الہی کی ہوا کن کے امر کے ساتھ اس پر چلتی ہے تو یک دفعہ وہ افروختہ ہو کر اپنی تاثیر اس قالب کے تمام حصوں میں پھیلا دیتی ہے۔ ناظرین، اول یہ کہ تمام روحیں ہمیشہ اور ہر حال میں خدا تعالیٰ کی متحد اور زیر حکم ہے۔ اس نے روحوں کو ایسے کامل طور پر خدا تعالیٰ کی متحد اور زیر حکم کر دیا ہو سو یہ روحوں کے حادث اور مخلوق ہونے پر اول دلیل ہے۔ ناظرین، ہر ایک جسم میں جتنے ذرات ہیں اسی قدر روحوں کا اس سے تعلق ہے۔ اگر ایک قطرہ پانی کو خوردبین سے دیکھا جائے تو ہزاروں کیڑے اس میں نظر آتے ہیں، ویسے ہی پھلوں میں بھی، بوٹیوں میں بھی اور ہوا میں بھی۔ بہرحال ہر ایک جسم دار چیز کیڑوں سے بری ہوئی ہے مگر کبھی وہ کیڑے مخفی ہوتے ہیں۔ مثلا جس اناج کو دیکھو تو بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس میں کوئی کیڑا نہیں اور پھر خود بخود اس کے اندر میں سے ہی کچھ تغیر پذیر ہو کر اس قدر کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں کہ گویا وہ سب جسم کیڑے ہی کیڑے ہیں۔ اس سے ظاہر ہے کہ ارواح کو اجسام سے ایک لازمی اور دائمی تعلق پڑا ہے۔ روح ہرگز جسم نہیں ہے، جسم قسمت کو قبول کرتا ہے اور روح قابل انقسام نہیں۔ روح ایک لطیف نور ہے جو اس جسم کے اندر ہی سے پیدا ہوتا ہے، جو رحم میں پرورش پاتا ہے۔ پیدا ہونے سے مراد یہ کہ اول مخفی اور غیر محسوس ہوتا ہے، پھر نمایاں ہو جاتا ہے اور ابتدا سے اس کا خمیر نطفہ میں موجود ہوتا ہے۔ بے شک وہ آسمانی خدا کے ارادہ سے اور اس کی اذن سے اور اس کی مشیت سے ایک مجہول علاقہ کے ساتھ نطفہ سے تعلق رکھتا ہے اور نطفہ کا وہ ایک روشن اور نورانی جوہر ہے۔ ناظرین، قرآن شریف یہ نہیں سکھلاتا کہ انسانی ارواح اپنی ذات کے تقاضا سے ابدی ہیں، بلکہ وہ یہ سکھلاتا ہے کہ یہ ابدیت انسانی روح کے لیے محض عطیہ الہی ہے، ورنہ انسانی روح بھی دوسرے حیوانات کی روحوں کی طرح قابل فنا ہوتا۔ اور یہ کہنا کہ اگر روح مخلوق ہے تو اس سے لازم آتا ہے کہ فنا بھی ہو جائے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ روح بے شک فنا پذیر ہے۔ اس پر دلیل یہ کہ جو چیز اپنی صفات کو چھوڑتی ہے اس حالت میں اس کو فانی کہا جاتا ہے۔ اگر کسی دوا کی تاثیر بالکل باطل ہو جائے تو اس حالت میں ہم کہیں گے کہ وہ دوا مر گئی۔ ایسا ہی روح میں یہ امر ثابت ہے کہ بعض حالات میں وہ اپنی صفات کو چھوڑ دیتی ہے، بلکہ اس پر جسم سے بھی زیادہ تغیرات واجب ہوتے ہیں۔ انہی تغیرات کے وقت کہ جب وہ روح کو اس کی صفات سے دور ڈال دیتی ہے کہا جاتا ہے کہ روح مر گئی ہے، کیونکہ موت اسی بات کا نام ہے کہ ایک چیز اپنی لازمی صفات کو چھوڑ دیتی ہے تب کہا جاتا ہے کہ وہ چیز مر گئی۔ اور یہی بید ہے کہ خدا تعالیٰ نے قرآن شریف میں فقط انہی انسانی روحوں کو بعد مفارقت دنیا زندہ قرار دیا جن میں وہ صفات موجود تھے۔ غرض یہ کہ روح کا اپنی صفات سے الگ ہونا یہی اس کی موت ہے۔ چنانچہ حالت خواب میں بھی جب جسم انسانی مرتا ہے تو روح بھی ساتھ ہی مر جاتی ہے، یعنی اپنی صفات موجودہ کو جو بیداری کی حالت میں تھی چھوڑ دیتی ہے، اور ایک قسم کی موت اس پر وارد ہو جاتی ہے کیونکہ خواب میں وہ صفات اس میں باقی نہیں رہتی جو بیداری میں اس کو حاصل ہوتی ہیں۔ سو یہ بھی ایک قسم کی موت ہے کیونکہ جو چیز اپنی صفات سے الگ ہو جائے اس کو زندہ نہیں کہہ سکتے۔ ناظرین، روح کی تین قسم ہوتی ہیں: روح نباتاتی، روح حیوانی، روح انسانی۔ ان تینوں کو ہم برابر نہیں مانتے۔ ان میں سے حقیقی زندگی کی وارث اور جامع کمالات صرف انسانی روح ہے۔ باقی حیوانی اور نباتاتی روح میں بھی ایک قسم کی زندگی ہے مگر وہ انسانی روح کی برابری نہیں کر سکتی، نہ ویسے مدارج حاصل کر سکتی ہیں اور نہ کمالات میں انسانی روح کی برابری کر سکتی ہیں۔ کچھ تشابہ ہو تو اس باریک بحث میں ہم پڑھنا مناسب نہیں سمجھتے۔ ہو سکتا ہے کہ بعض خاص صفات میں یہ روح انسانی روح سے مشابہت رکھتی ہوں، مگر جس طرح انسان میں اور ان میں ظاہری اختلاف اور فرق ہے اسی طرح اختلاف روحانی میں بھی پایا جاتا ہے۔ تو کیسی لگی آج کی ویڈیو کے بارے میں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کر دیں۔
थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।